चलें जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो टॉपिक है वो हमारा इज्तिमाउस साकिनैन। क्या है टॉपिक का नाम? इज्तिमा इज्तिमा साकिन। साकिनैन। इज्तिमाउस साकिनैन। एक और नाम भी इसको दिया गया है, इल्तिकाउस साकिनैन। ठीक है, इल्तिका। इल्तिका भी कहते हैं मुलाकात को, मिलना। इज्तिमा का मतलब है जमा होना, साकिनैन दो साकिनों का। इज्तिमाउस साकिनैन यानी दो साथ मिलकर जमा होना। दो साकिनों दो का जमा। साकिनों। इसी तरह एक और नाम है इसका, इल्तिकाउस साकिनैन। इल्तिका का मतलब भी है इकट्ठे होना। इल्तिका का भी क्या मतलब है? गठे होना। इकट्ठा होना। इकट्ठे इकट्ठा होना। हो और जाना। इल्तिका तो वैसे वही से नहीं निकला जी। कि उसके दिल में ये बात डाल दी। वो लकी या लकी वो भी है, इसी से निकला होता है। ठीक है, कि उसके दिल में बात को जमा कर देना। ठीक है, सो इल्तिका यानी लकिया से, मुलाकात से निकला ये वर्ड। ठीक है, सो इल्तिका मुलाकात से निकला, यानी दो साकिनों का मुलाकात कर लेना, दो साकिनों का इकट्ठा आ जाना। ठीक है, सो क्या मतलब हो गया इल्तिका साकिनैन का? दो साकिन का इकट्ठा होना। हाँ जी, इज्तिमाउ इकट्ठे होना। साकिनैन और इल्तिकाउ साकिनैन दोनों का क्या मतलब हो गया? दोनों साकिनों का इकट्ठा हो जाना। ठीक है, इल्तिका का मतलब लकिया से निकला, मुलाकात से। ठीक है फातिमा। जी मैम। हाँ अच्छा। अब जब भी दो साकिन इकट्ठे होते हैं तो वो दो तरह की फॉर्म्स में इकट्ठे होंगे। जब भी दो साकिन होंगे, इकट्ठे होंगे, वो दो तरह की फॉर्म। हाँ जी, तो जब भी दो साकिन इकट्ठे होंगे वो दो शक्लों में इकट्ठे होंगे। वो एक कलिमा भी आ सकते हैं और अलग अलग कलिमात में भी आ सकते हैं। ठीक है, जब दो साकिन इकट्ठे होंगे तो वो एक कलमा में भी आ सकते हैं और और दो अलग दो अलग अलग कलमा। अलग कलमे में भी। बिल्कुल। अगर एक कलमा में आएंगे तो हम उनको पढ़ देंगे। अगर दो साकिन एक साथ एक कलमा में आ रहे होंगे कुरान में तो हम उनको अदा कर लेंगे, उनको प्रोनाउंस कर लेंगे। जैसे हम बोलते हैं अल आलमीन, या भी साकिन और आगे नून भी साकिन, अल आलमीन। या जैसे हम बोलते हैं अल अस्र, वल अस्र, वल फज्र, वल अल कद्र। ठीक है, कि दाल भी साकिन आगे, रॉ भी साकिन, अल कद्र, अल फज्र, जीम भी साकिन इना आगे। इना यस्र। बिल्कुल, यसर। ठीक है, सो जब भी दो साकिन आ रहे होंगे तो वो दो तरह की फॉर्म्स में आ रहे होंगे, या तो वो एक ही कलिमा में होंगे या वो अलग अलग कलिमात में होंगे। कौन सी दो शक्लें हो सकती हैं? या एक ही कलमा में होंगे या या अलग अलग एक कलमा। या फिर दो अलग अलग कलमों में आएंगी। बिल्कुल, या तो वो एक ही कलिमा में होंगे या वो अलग अलग कलिमात में होंगे। अगर वो एक ही कलिमा में होंगे तो हम उनको प्रोनाउंस कर लेंगे। अगर वो एक ही कलिमा में होंगे तो हम दोनों के दोनों को प्रोनाउंस कर लेंगे। प्रोनाउंस कर लेंगे। प्रोनाउंस कर लेंगे, दोनों के दोनों को पढ़ लेंगे। अगर वो अलग अलग कलिमात में होंगे तो उन पे मुख्तलिफ तरह के अहकामात लगेंगे। अगर दो अलग अलग कलिमात में होंगे तो मुख्तलिफ उनके सामान हमारे लगेंगे। हाँ जी। अगर उनमें से पहला हर्फ मद होगा, अगर उनमें से पहला हर्फ मद होगा तो हम उसको हजफ कर देंगे। शोर आ रहा है कहीं से माइक से। हाँ जी, अगर उनमें से पहला हर्फ मद होगा तो हम क्या करेंगे? हज़फ कर देंगे। उसको हजफ कर देंगे। हज़फ कर। ठीक है, फिर क्या होता है, कुछ ऐसी कंडीशंस आती हैं, जरा रुके, थोड़ा बात को दोबारा से तरतीब देते हैं। अगर वो एक ही कलमा में होंगे तो हम क्या करेंगे, उन्हें पढ़ प्रोनाउंस लेंगे। कर देंगे। पढ़ लेंगे, प्रोनाउंस कर देंगे। अगर वो अलग अलग कलिमात में होंगे तो उसमें मुख्तलिफ तरह के अहकाम है। अहकामात। अहकामात अहकाम होंगे। लगेंगे। बेसिकली चार तरह के अहकामात उस पे लगते होते हैं। अगर दो अलग अलग कलिमात में होंगे तो कितनी तरह के अहकामात लगेंगे? चार। चार चार। अहकाम। चार तरह के अहकामात लगेंगे। नंबर वन है हजफ, कि हम पहले साकिन को हजफ कर देंगे। ठीक है, हम क्या हज़फ। लिख सकता है पहले साकिन को? हज़फ कर देंगे। हजफ कर देंगे। फिर दूसरा हुक्म ये लिख सकता है, पहले साकिन को फतहा देकर पढ़ देंगे। पहले साकिन को ये फतहा देकर दूसरा हुक्म है। पढ़ेंगे। दादी फतहा। ये दूसरा हुक्म। हाँ, दूसरा हुक्म बिल्कुल। ठीक है, पहला हुक्म ये है कि पहले साकिन को हजफ कर दो।
दूसरा हुक्म यह है कि पहले साकिन को जबर देकर पढ़ दो। ठीक है। तीसरा हुक्म पहले साकिन को पेश देकर पढ़ दो। और चौथा हुक्म पहले साकिन को जेर देकर पढ़ दो। ठीक है, डाइजेस्ट हुई ये बात? जी। ठीक है, जी बस मैम। करें तब मजा आता है कम पढ़ाने में। सबसे तो पहले हमने क्या हदफ कहा? कर देंगे, फिर फतहा हम्म। दे देंगे, फिर दमा दे देंगे, फिर कसरा दे देंगे। बिल्कुल ठीक है। सो कसरा दे इज्तिमा दें। और साकिनैन की दो शक्लें हो सकती हैं, या तो दो साकिन एक कलमा में जमा हो सकते हैं, या अलग अलग कलमों अलग में। अलग कलमात में। अलग अगर एक अलग। कलमा में जमा होंगे तो कोई इशू नहीं है, आपने उसको डायरेक्ट पढ़ देना है। सर माइक से शोर आ रहा है। अगर दो अलग अलग कलमात से होंगे तो फिर उसमें चार तरह के हुक्म लगेंगे। नंबर वन, हज़फ करना। हज़फ कर देंगे। जब कर देना। नंबर टू, फतहा देना। फतहा दे देंगे। फतहा दे देना। नंबर थ्री, गम्मा दे दमा दे। देंगे। दम्मा दे देना। नंबर फोर, कसरा कसरा लगा दे देंगे। देना। कसरा लगा देना। चलिए अब ये कहानी हम किताब से पढ़ते हैं। कहता है इज्तिमा साकिनैन लुग़वी माना है दो साकिनों का जमा होना, और इस्तिलाही माना क्या है? दो साकिनों का एक कलिमा या दो कलमों में जमा होना। ऐसे ही पढ़ा हमने। जी मैम। हम्म। अगर दो साकिन एक ही कलमा में जमा होंगे तो हम उसे कहेंगे इज्तिमाउ साकिनैनी अला हद्दिही। अगर एक ही कलमा में जमा होंगे तो क्या होगा? साकिनैन अला हद्दिही। हाँ जी, तो उसका नाम हो जाएगा इज्तिमाउ साकिनैन। साकिनैन का जमा होना अला हद्दिही, एक ही कलमा में। इज्तिमाउ साकिनैन अला हद्दिही। हद्दिही। ठीक है, अला हद्दिही। और अगर अलग अलग कलिमात में जमा होंगे तो इज्तिमाउ साकिनैनी अला गैरि हद्दिही। अला, गैरि हद्दिही। हाँ जी, तो अगर एक कलमा में दो साकिन जमा होंगे तो इज्तिमाउ जमा होना साकिनैनी, दो साकिनों का, अला हद्दिही, एक ही कलमा में। सो इज्तिमाउ साकिनैनी अला हद्दिही। और दूसरा इज्तिमाउ साकिनैन अला गैरि हद्दिही। नाम डाइजेस्ट हुए? जी मैम। हम्म। अब हमने क्या कहा? अगर इज्तिमाउ साकिनैन अला हद्दिही होगा तो हमने दोनों साकिनों को अला नहीं, हद्दी में पढ़ उसको पढ़ देंगे। करें। उसको प्रोनाउंस कर देंगे बगैर किसी मसले के। डायरेक्ट हुक्म लगाए बगैर आपने डायरेक्ट उनको पढ़ देना है। तो वही वो कहता है दो साकिन एक कलमा में सना जमा हों कि इनमें तगय्युर व तबद्दुल नहीं होगा। ना किया जाए। हाँ एक ये। किया जाए। ठीक है, जिनमें तगय्युर व तबद्दुल ना किया जाए। कहते हैं इसकी इजमैलन दो किस्में। ठीक है, उन्होंने दो किस्मों में डिवाइड कर दिया कि दो साकिन एक कलमा में जमा हो। पहला साकिन हरफ मद हो और दूसरा साकिन असली हो या आरजी। ठीक है, पहला कैसा हो? पहला साकिन कैसा हो? हरफ मद। हरफ हर्फ मद्दा। मद्दा। और हरफ मद्दा के बाद जो हर्फ आ रहा हो वो असली साकिन भी हो सकता है और आरजी साकिन भी हो सकता है। जैसे हमने बोला अल आलमीन, अर्रहीम, नस्तईन। यहाँ पे हरफ मद के बाद कैसा साकिन आ रहा है? आरजी या असली? आज आज। भी आ रहा है। आरजी साकिन आ रहा है। जबकि आल आना, अब देखें आल हरफ मद के बाद लाम आ रहा है, और ये लाम कैसा है? आरजी साकिन है असली साकिन है? ये असली। असली है। असली साकिन है। तो कहते हैं जब दो साकिन एक कलमा में जमा होंगी उनमें से पहला हरफ मद होगा तो दूसरा आने वाला साकिन असली साकिन भी हो सकता है और आरजी भी। आरजी भी। आरजी साकिन भी हो सकता है। अच्छा, वो वाले कीड़े की आवाज आ रही है सायरा, जो चुर शुरू नहीं करता नहीं। अच्छा, फिर दूसरा कहते हैं दो साकिन लेकिन एक इसको मैं कलमा कैसे। में जमा हो। हाँ, क्या कह रही हो सारा? मैं अच्छा कह रही हूँ, ये वो बोल रहा है तो उसको मैं कैसे चुप करूँ। बस अब लेकिन उसका बहुत शोर आ रहा है, रिकॉर्डिंग में आएगा फिर तंग होंगे स्टूडेंट्स, इसे बस म्यूट रखो, कोई बात नहीं। अच्छा जी, दो साकिन एक कलिमा में जमा हो। पहला साकिन गैर मद्दा हो। पहला साकिन गैर मद्दा हो। और दूसरा साकिन आरजी हो। जैसे हमने बोला वल फज्र या अल कद्र या वल असर, या फिर जैसे साइमन एग्जांपल दिया अस्सिहर। अस्सिहर की दी थी, कौन सी दी थी? इना यस। यसर की दी थी। ठीक है,
تو उस सूरत में क्या हो रहा है, पहला साकिन हरफ मद नहीं है और दूसरा साकिन कैसा है, आर्जी है। आरजी साकिन है। तो मुझे बताएं, इस्तेमाल साकिन आला हद्दी डाइजेस्ट हुआ? जी मैम। चलिए अब ऐसा करें, जरा 2 मिनट लें, पॉज लें और इसको एक दफा रिवाइज कर लें अच्छे से। चलें जी, अब इसी की जो है ना उन्होंने डिटेल्स बयान की हैं, समझे, वही कहानी अब दोबारा रिवाइज करेंगे। तफसीली कवायद, पहली किस्म के कवायद, कहते हैं दो साकिन एक कलमा में इस तरह जमा हो कि पहला साकिन कैसा हो, हर्फ मद्दा हो। हरफ मद्दा हो, और दूसरा साकिन असली हो। तो दोनों साकिनों को वक्फन वसलन बाकी रखेंगे। जैसे आल आना, यहाँ पर भी देखें आल हरफ मद की बात क्या आ रहा है, सुकून असली। सुकून असली, लाम पे सुकून असली आ रहा है। इसी तरह दाबतिन हरफ मद की बात क्या आ रहा है, अ, अ, तशदीद आ सुकून रही है, आर्जी है। ये तशदीद है। तशदीद आ रही है। और तशदीद में पहला हर्फ हमेशा सुकून असली होता है। तशदीद में पहला हर्फ हमेशा कैसा होता है, सुकून असली। सुकून असली होता है। ठीक है, सो दाबतिन यहाँ पे हरफ मद के बाद सुकून असली आ रहा है। तो जब भी हरफ मद के बाद सुकून असली आएगा तो हमने दोनों साकिनों को बरकरार रखना है, वक्फन भी वसलन भी, जिसे हम उमूमन मद्दे लाजिम कहते हैं। ठीक हो गया। जी। फिर आगे दूसरा वो क्या कहता है, दो साकिन एक कलमा में इस तरह जमा हो कि पहला साकिन हरफ मद हो और दूसरा साकिन कैसा हो, सुकून आर्जी हो। सुकून आरजी हो, जैसे हम उमूमन मद्दे आरिज कहते होते हैं जैसे। ठीक है, तो कहते हैं दोनों जी। साकिनों को वक्फन बाकी रखेंगे। वसलन क्यों नहीं उन्होंने बोला, क्योंकि वसलन में तो मिलाना पड़ेगा ना। बिल्कुल वसलन में तो वो मुतहरिक होगा ऑलरेडी। तो वसलन में तो दो जी। साकिन नहीं इकट्ठे हो रहे ना, वक्फन दो साकिन इकट्ठे हो रहे हैं। तो जी। सिर्फ वक्फन बाकी रखेंगे, जैसे नस्ताइन, यालमून, तुकद्दिबान। फिर दूसरी किस्म, दूसरी किस्म में क्या था, पहला हर्फ हरफ मद, पहला साकिन हरफ मद्दा नहीं था। दो साकिन एक कलमा में इस तरह जमा हो कि पहला साकिन हरफ मद ना हो, पहला साकिन हरफ मद ना हो। ना हो और दूसरा साकिन आरजी हो। तो दोनों को सिर्फ वक्फन बाकी रखेंगे, क्योंकि वसलन अगेन वो कैसा होगा, मुतहरिक होगा दूसरा साकिन। वसलन कैसा होगा जी। दूसरा साकिन, मुतहरिक होगा। मुतहरिक होगा। जैसे अल फजरी, अल फजरी, यहाँ पे जीम मुतहरिक है, वो रॉ मुतहरिक है, अल फजरी। ठीक है, इस तरह वल असरी फी लैलतिल क़द्री। ठीक है, सो वसलन कैसा है दूसरा साकिन, मुतहरिक है। मुतहरिक है। लेकिन जब वक्फन दो साकिन इकट्ठे हो जाएंगे, एक ही कलमा में हो जाएंगे, तो हमने उन दोनों को सुकून आर्जी में कर देना। हाँ, तो क्या करेंगे, उनको प्रोनाउंस करेंगे या ड्रॉप कर देंगे, क्या सीन करेंगे, प्रोनाउंस करेंगे। हाँ जी, दोनों को पढ़ेंगे, शाबाश। ये तो हो गई कहानी इज्तिमाउ साकिनैन अला हद्दिही। तो खुलासा कलाम क्या निकला कि जब भी दो साकिन एक ही कलमा में इकट्ठे हो जाएंगे, हम दोनों के दोनों को पढ़ लेंगे बस। दादी, जी, जो हमने पहले की पढ़ी थी ये आल आना में, इधर दो साकिन कौन से हैं? दो साकिन, एक अलिफ मद्दा और दूसरा लाम साकिन। ठीक है, ये आन, ठीक है, ठीक। अच्छा, फिर है इज्तिमाउ साकिनैन अला गैरि हद्दिही। अब गैरि हद्दिही से क्या मुराद है, अ, अ, दो कलमे में। बिल्कुल, इसमें दो, अ, बोले बोले सामा। दो साकिनान एक जगह होंगे लेकिन इसमें अहकामात लगेंगे। दो साकिन एक जगह पे होंगे लेकिन दो अलग अलग कलिमात में होंगे। दो साकिन दो अलग अलग जी। कलिमात में इकट्ठे होंगे। क्या मतलब है अला गैरि हद्दी का सामा, दो साकिन एक जगह होंगे मगर दोनों कलमात अलग अलग होंगे। हाँ जी। तो अब उनमें मुख्तलिफ तरह के अहकामात लगेंगे। सम टाइम हमने क्या करना है, पहले साकिन को हजफ कर देना है,
سم ٹائم کیا کرنا ہے، پہلے ساکن کو زبر دے دینی ہے، سم ٹائم پہلے ساکن کو زیر دے دینی ہے، سم ٹائم پہلے ساکن کو پیش دے دینی ہے. ساری تبدیلیاں ہم کس میں لا رہے ہیں؟ دو ساکن الگ الگ حرف. ہاں، کون سے ساکن میں لا رہے ہیں؟ پہلے ساکن میں، دوسرے ساکن میں؟ پہلا ساکن ہے. پہلے ساکن میں. ساری تبدیلیاں کس میں لے کر آ رہے ہیں؟ پہلے ساکن میں. پہلے ساکن میں. سم ٹائم پہلے ساکن کو ہم حذف کریں، سم ٹائم پہلے ساکن پہ زبر دے رہے ہیں، سم ٹائم پہلے ساکن پہ پیش دے رہے ہیں، سم ٹائم پہلے ساکن پہ زیر دے رہے ہیں. تو ساری تبدیلیاں کس میں ہیں؟ پہلے ساکن میں. پہلے ساکن میں. اب وہ کیا کہتا، جب دو ساکن دو کلموں میں اس طرح جمع ہوں کہ ان میں تغیر و تبدل کیا جا سکے، اور اس کی 4 قسمیں. نمبر 1، حذف کرنا. حذف کر دینا. حذف کرنے کا کیا مطلب ہوتا غائب کر دینا. ہے؟ ڈراپ کر دینا. ڈراپ کر دینا، ختم کر دینا. دوسرا ہے فتحہ دینا. تیسرا ہے ضمہ دینا. اور چوتھا ہے کسرہ دینا. کسرہ دینا. اب وہ کہتا ہے حذف کب کریں گے؟ تو جب دو ساکن دو کلموں میں جمع ہوں گے اور ان میں سے پہلا حرف مد ہوگا. جب دو ساکن دو کلموں میں جمع ہوں گے اور ان میں سے پہلا حرف مدہ ہوگا. حرف مدہ ہوگا، تو ہم نے اس حرف مدہ کو ڈراپ کر دینا. ٹھیک ہے، جیسے انہوں نے دیکھی اگزامپلز ہوئی ہیں، وَاسْتَبَقَا اور الْبَابَ. اب پہلا ساکن الف مدہ ہے، ملا کے کیسے پڑھیں گے؟ وَاسْتَبَقَ الْبَابَ. وَاسْتَبَقَا ڈراپ کر الْبَابَ. دیں گے. حرف مدہ کو ڈراپ کر کے اور پھر ملا کے پڑھ لیں ہاں، گے. ملا کے. بولے بولے. وَاسْتَبَقَ الْبَابَ. ویری گڈ. وَاسْتَبَقَا الْبَابَ. اب یہاں پہ دیکھیں، وَاسْتَبَقَا الْبَابَ، یہاں پہ اجتماع ساکرین علی غیر حدہ کا رول اپلائی ہو رہا ہے. لیکن جب ہم نے الباب یہاں پہ وقف کیا تو اجتماع ساکرین علی حد. سائرہ، کون علی سا رول؟ حد. الباب پہ اگر وقف کریں گے تو کون سا رول اپلائی ہوگا؟ اجتماع ساکرین علی حدہ کا. ٹھیک ہے، سو وَاسْتَبَقَا یہاں پہ اجتماع ساکرین علی غیر حدہ کا رول اپلائی ہوا. پھر قالوا الآن. اب قالو میں واو مدہ تھا اور آگے لام ساکن آ رہا تھا، تو اب پہلے قاعدے کے مطابق ہم نے کیا کر دینا؟ حرف مدہ کو حذف کر دینا. حذف کر دینا ہے. تو کیا پروناؤنسیشن بن جائے گی؟ قالوا الآن. قالوا الآن. اسی طرح تھا فی الارض، جب ملا کے پڑھا تو کیا مدہ کو ڈراپ کر دیا. ڈراپ کر دیا، تو کیا بن گیا؟ فی الارض. فی الارض. تو جب بھی دو ساکن دو کلموں میں اکٹھے ہوں گے اور ان میں سے پہلا حرف مد ہوگا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کو گرا دینا. حرف مد حذف کر دینا. حرف مد کو حذف کر دینا. اب جو فتحہ دینا ہے، فتحہ ہم نے اجتماع ساکرین میں صرف 2 جگہوں پہ دینی ہے. فتحہ صرف کتنی جگہوں پہ دینی ہے؟ 2 جگہوں. 2 جگہوں پہ. نمبر 1، اگر من کا نون آ رہا ہوگا، من آ رہا ہوگا اور اس کے بعد کوئی بھی ساکن حرف ہوگا، جیسے من الناسی. یہ جیسے انہوں نے اگزامپل دیا من اللہ، جیسے من الکتابی. تو ہم نے کیا کرنا ہے، جب بھی من کا نون ہوگا، یہ حروف جارہ میں سے، ٹھیک ہے، من کا نون ہوگا اور اس کے بعد کوئی بھی ساکن حرف ہوگا تو ہم نے من کے نون کو کون سی حرکت دے دینی ہے؟ فتحہ. فتحہ دے دینی ہے. ہم لوگوں کو بہت سلو پروسیس جا رہا ہے آج، مجھے بالکل پڑھا کے مزہ نہیں آ رہا ہے. لاسٹ کلاس بہت مزے کی گئی تھی، بہت ایکٹیو تھے ماشاءاللہ آپ لوگ، لیکن آج بہت سلو ہے پروسیس. اب میم ایک دفعہ پھر سے بتا دیجیے. جب بھی من کا نون ہوگا اور اس کے بعد بھی ساکن حرف ہوگا، من کا نون ساکن ہے، جی. من کا نون ساکن ہے، اس کے بعد کوئی اور حرف آ رہا ہو وہ بھی ساکن ہو، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ من کے نون کو حذف کر دینا. فتحہ فتح دے دینا. نا. حذف کیوں کرنا ہے سارا؟ حذف تو صرف حروف مدہ کو کرنا ہے، فتح دینا. فتحہ دے کر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، جب بھی 2 ساکن اکٹھے آ رہے ہوں گے ان میں سے پہلا ساکن من کا نون ہوگا تو ہم نے من کے نون کو فتح دے دیں. فتحہ فتحہ دے دینی ہے. دیں گے. اور دوسرا ہے الف لام میم اللہ.
अलिफ लाम मीम और आगे अल्लाह आ रहा है। अलिफ लाम मीम के आखिर में मीम कैसा है? साकिन है। शुद्ध साकिन है। साकिन हाँ, अलिफ लाम मीम, मीम या मीम, तो मीम कैसा है? साकिन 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 है। तो इस मीम, ये मीम भी साकिन है, आगे लफ्ज अल्लाह का लाम भी साकिन है। साकिन है। साकिन है। अब दो साकिन इकट्ठे आ गए, तो जब भी अलिफ लाम मीम का मीम हो और आगे अल्लाह आ रहा होगा तो हमने मीम को क्या दे देनी है? फतह फतह। फतह। फतहा दे देनी है। ठीक है। अब जब हम यहाँ पे फतहा देंगे ना, तो मी के या पे 6 हरकत भी पढ़ सकते हैं और 2 हरकत भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये बात भी नोट कर लें। जब हमने मीम को फतहा दी, तो याए मद्दा पे 6 हरकत भी पढ़ सकते हैं और 4 हरकत भी। 2 हरकत भी। बाजी पढ़ के दिखा चार। दें। हम्म। 6 और 2 4 नहीं छह और पढ़ेंगे। नहीं, 4 क्यों पढ़ेंगे? ठीक है, 6 हरकत इस वजह से पढ़ेंगे कि मद्दे लाजिम हो रही है। 2 हरकत इस वजह से पढ़ेंगे कि अब चूंकि मीम मुतहरिक हो गया तो मद्दे असली होगी। ठीक है, तो असल का एतबार करेंगे तो मद्दे लाजिम हुआ है, इसलिए 6 हरकत पढ़ेंगे। जैसे अलिफ लाम मीम अल्लाहु इलाहा ला इलाहा इल्ला हु। फिर कसर के साथ अलिफ लाम मीम अल्लाहु। समझ आया? जी मैम। कि चूंकि मद्दे लाजिम है इस वजह से 6 हरकत होगा। लेकिन अब यहाँ पे हमने फतहा डाल दिया। अब फतहा की वजह से क्या हुआ? मद्दे लाजिम खत्म हो गई, तो इस वजह से हम 2 हरकत भी पढ़ सकते हैं। तो असल का एतबार करते हुए 6 हरकत और आरिज का एतबार करते हुए 2 हरकत पढ़ेंगे। असलन यहाँ पे कौन सी मत थी? 6 हरकत। हाँ जी, मद्दे लाजिम थी, जिसकी वजह से हम 6 हरकत पढ़ रहे थे। असलन क्या था? 6 हरकत। लड़की, अभी मैंने बोला असलन मद्दे लाजिम थी ना। जी जी, वंदे लाजिम। असलन मद्दे लाजिम थी, उसकी वजह से हमने 6 हरकत पढ़ी। लेकिन चूंकि अब यहाँ पे हम मीम को फतहा देकर पढ़े, तो अब कौन सी मद बन जाएगी? दो कसरा। हरकत। मद असली बन सॉरी। जाएगी। कसर। वंदे असली। मद असली बन जाएगी, और मद असली की वजह से हम यहाँ पे क्या कर लेंगे? दो हरकत। कसर। 2 हरकत कसर पढ़ देंगे। सो दो चीजें हैं जिनमें हमने फतहा देकर पढ़ना है जब दो साकिन इकट्ठे होंगे। नंबर 1, जब मीम का नून होगा, और नंबर 2, अलिफ लाम मीम अल्लाह का, यानी अलिफ लाम मीम के बाद अल्लाह आ रहा होगा। ठीक है, सिर्फ दो जगह हैं जहाँ पे हमने फतहा देनी है। कौन कौन सी? ये अभी और नून दोबारा आ रहा नून है। में और अलिफ लाम मीम के बाद अल्लाह जब आएगा तो। के बाद बिल्कुल, अल्लाह आ रहा बिल्कुल। तो वो कहते हैं जब दो साकिन दो कलमा इस तरह जमा हो कि पहला साकिन मिन यानी जारा का नून हो, या अलिफ लाम मीम अल्लाह का मीम हो, तो पहले साकिन को फतहा देकर पढ़ेंगे, जैसे मीन अल्लाह और अलिफ लाम मीम अल्लाह। और अलिफ लाम मीम अल्लाह में कौन कौन सी मिकदारें पढ़ सकते हैं मीम पे? है। दो और छह मद्दे और तीन। लाजिम और मद्दे असली। बिल्कुल, मद लाजिम के मुताबिक 6 हरकत और मद असली के मुताबिक दो हरकत। कसर। दो दो हरकत हरकत। कसर। शाबाश। अब दम्मा भी हमने ना दो जगहों पे देनी है। दम्मा भी हमने कितनी जगहों पे देनी है? दो जगह। 2 जगहों पर। 2 जगहों पे। नंबर 1 वो कहता है जब भी मीमे जमा का मीम हो, जब भी मीम जमा का मीम हो। हाँ जी, अब मीमे जमा से क्या मुराद है? हम, तुम, कुम। तुम, हम, हम, तुम। ठीक है, हम, कुम और तुम। अच्छा। हम, कुम, तुम, ये जो 3 जमायर है, इनके मीम को कहा जाता है मीमुल जमा या मीमे जमा। ठीक है, कौन से 3 जमायर को मीमे जमा कहा जाता है? हुम। कुम। तुम। हाँ, ये बेसिकली जमा को शो कर रहे होते हैं, तो इस वजह से इनके मीम को मीमे जमा कहा जाता है। हम, कुम, तुम। अच्छा जी। अब ये जो हम, कुम, तुम है, इनके मीम को एक हमने दम्मा देकर पढ़ना होता है, और दूसरा वो कहता है वाओलीन जमा, यानी वो वाओलीन जो जमा के सीगे को शो करेगी। वो वाओलीन जो जमा के सीगे को शो करेगी। वो वाओलीन
جو جمع جو کی میم سیغے یہ کو سیگے سمجھ کو نہیں قائم آیا، کرے. ہاں جی، جیسے یہاں یہ پہ انہوں نے واؤلین ایگزام، سمجھ نہیں آیا. ہاں واؤلین، واؤلین نا مختلف ہوتا ہے. جیسے ہم بولتے ہیں نا واؤلین کیا ہوتا ہے، واؤ ساکن ہو اس سے پہلے زبر آ رہی ہو. ٹھیک ہے، واؤلین کیا ہوتا ہے، واؤ ساکن ہو اس سے پہلے زبر ہو، اس کو کہتے ہیں صبر واؤلین. ایسے ہی ایسا نا. پیش آئے گا نا. واؤلین، واؤلین کی مجھے تعریف بتائیں، واؤلین کیا ہوتا ہے. جی جی، واؤلین سے پہلے زبر آئے گا. ہاں، واؤ ساکن ہو اس سے پہلے زبر، اس کو واؤلین کہتے ہیں. ایسا ہے. جی اب جمع کے صیغے سے مراد یہ ہے کہ وہ جمع کے صیغے کو شو کر رہا ہوگا، یعنی دعو ان سب نے دعوت دی. ٹھیک ہے، دعو یعنی ان ایک سے سب نے زیادہ. دعوت دی. وآتوا اور ان سب نے ادا کی، وآتوا الزکاۃ اور ان سب نے زکوٰۃ ادا کی. ٹھیک ہے، جمع کا میننگ دے رہا ہوگا. ٹھیک ہے، وہ واؤلین جو کس کا میننگ دے رہا ہوگا، جمع سو جمع کا میننگ، سب جمع. کا میننگ. وآتوا اور ان سب نے ادا کی، دعو اور ان سب نے دعوت دی. سمجھ آیا. جی تو اس صورت میں بھی آپ نے جب واؤلین جمع آ رہا ہوگا تب آپ نے اس واؤلین جمع کو بھی ضمہ دے دینی ہے. تو ہم کم تم کے میم کو ایک ضمہ جائے گی، کب، جب اس کے بعد ساکن حرف ہوگا. اور دوسرا دعو و آتو یعنی وہ واؤلین جو جمع کو شو کر رہا ہوگا اس کے بعد بھی اگر ساکن آئے گا تو آپ نے واؤلین جمع کو کون سی حرکت دے دینی ہے، غمہ دے دیں گے. ضمہ دے دینی ہے. وہی وہ کہتا جب دو ساکن دو کلموں میں اس طرح جمع ہو کہ پہلا ساکن میم میں جمع ہو یا واؤلین جمع ہو. ٹھیک ہے، واؤلین یعنی واؤ ساکن سے پہلے کیا آ رہا ہو، زبر. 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 اور جمع کیوں بولا، کیونکہ صیغہ کون سا ہوگا، جمع کا. جمع کا جمع ہوگا. یعنی ایک سے زیادہ، ایک سے زیادہ، ایک سے زیادہ نہیں، دو سے زیادہ، کیونکہ عربک میں نا تین صیغے ہوتے ہیں، مفرد، مثنیٰ اور جمع. یعنی ایک، دو اور ایک سے تین، دو سے زیادہ. ایک، دو اور دو سے زیادہ. تو اب یہ نہیں کہیں گے ایک سے زیادہ، آپ کہیں گے دو سے زیادہ. ٹھیک ہے. جی تو واو لین جمع ہو تو پہلے ساکن کو غمہ دے دیں گے. ضمہ دے کر پڑھیں گے. جیسے انہوں نے اگزامپل دیا علیکم الکتاب دعو اللہ. باقی ہر جگہ آپ نے دو ساکن جب بھی اکٹھائیں گے ان میں پہلے ساکن کو زیر دے دینی ہے. باقی ہر جگہ کیا دے دینی ہے، بس زیر. کسرہ زیر دے دینی ہے. کسرہ دیں گے. ٹھیک ہے. کسرہ دیں گے. اگر پہلا حرف مد ہوگا تو آپ نے اس کو حذف کر دینا ہے. اگر پہلا جارہ کا من ہوگا یا پھر الف لام میم اللہ کا میم ہوگا تو ان دونوں کو زبر دے دینی ہے. پھر اگر وہ ہو واؤلین جمع ہو یا میم جمع ہو تو اسے ضمہ دے دینی ہے. باقی ہر جگہ کیا دے دینی ہے، کسرہ. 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 اسی میں نا نون کتنی کا قاعدہ بھی آ جاتا ہوتا ہے، جو چھوٹا سا نون بنا ہوتا ہے نا پاکستانی مصحف میں. یار ہوں ہاں کریں گے، میں خطبہ لے کے چلی جاؤں. جی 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 میم کرنا وہ ہوتا ہے. دیکھا ہے وہ ہوتا جی ہے. جی. ہاں جی، پاکستانی مصحف میں چھوٹا سا نون بنا ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں نون قطنی. کیا کہتے ہیں، نون قطنی. نون. نون قطنی. تو ان نون قطنی کو بھی ہم کیا دیتے ہیں، کسرہ. کسرہ. کسرہ دیتے ہیں. چلیں جی، میں خطبہ دے ہی رہی ہوں تو پورا آپ سن لیں. نون قطنی کیا ہوتا ہے، جب بھی فارمولا یاد رکھیں، جب بھی تنوین ہو، دو زبر، دو زیر، دو پیش. تنوین کے اندر نون کیسا ہوتا ہے، ساکن. ساکن. ٹھیک ہے، ساکن تو ہوتا جب ہے. بھی تنوین ہو اس کے بعد حمزۃ الوصل ہو، اس کے بعد ساکن یا مشدد حرف ہو. جب بھی تنوین ہو، حمزۃ الوصل ہو، اس کے بعد مشدد ہو یا پھر ساکن یا مشدد ہو ساکن یا مشدد حرف ہو. ساکن یا تو تو نون پھر تنوین یہ کے. جو نون ہوتا ہے تنوین کا نون، اس کو ہم کسرہ دے کر پڑھتے ہیں. تنوین کے نون کو کسرہ دے کر کسرہ. پڑھیں گے. کسرہ دے کے پڑھتے ہیں. کسرہ دے کر پڑھتے ہیں. تو عربک مصحف میں اس کی پہچان تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے کیونکہ نون نہیں لگا ہوا ہوتا. تو آپ نے یہ فارمولا یاد رکھنا ہے، تنوین حمزۃ الوصل ساکن یا مشدد حرف. تنوین حمزۃ الوصل ساکن یا مشدد حرف. ایگزامپلس ذرا دیکھیں.
یہاں پہ دیکھیں خیرن تنوین ہے، جی آگے حمزۃ الوصل ہے، جی جی آگے ساکن حرف ہے، جی جی تو جب تنوین ہو اس کے بعد حمزۃ الوصل ہو اس کے بعد ساکن حرف ہو تو تنوین کی نون کو کیا دے دیتے ہوتے ہیں؟ کسرہ کسرہ کسرہ. تو کیسے پڑھیں گے اس کو؟ خیرن ہاں جی خیرن الوصیۃ کیسے پڑھیں گے؟ خیرن الوصیۃ الوصیت. خیرن الوصیۃ. ٹھیک ہے، ایک اور ایگزامپل دیکھیں، 2-3 ایگزامپلس کراتی ہوں سمجھ آ جائے گا. اچھا ہے ولا تقولوا ثلاثۃ تنوین آ رہی ہے، جی پھر آگے حمزۃ الوصل ہے، حمزۃ الوصل جی ٹھیک ہے آگے نون ساکن آ رہا ہے، جی فارمولا پورا اترا جی کہ تنوین حمزۃ الوصل اور ساکن حرف، تنوین حمزۃ الوصل اور ساکن حرف. تو کیا دے دیں گے ساکن تنوین کے نون کو؟ کسرہ کسرہ. تو کیسے پروناؤنس کریں گے اس کو؟ ثلاثۃ ہاں جی ثلاثۃ انتہوا. سمجھ آئی؟ ثلاثۃ ہاں ثلاثۃ تنوین کے نون کو کیا دے دیں گے؟ کسرہ ہاں تو کیسے پروناؤنس بنے گی، پروننسیشن بنے گی؟ ثلاثۃ تن ہے نا، تن تا پیش تو نون ساکن تن. اب یہ تن کا جو نون ہے اس کو زیر دیں. ثلاثۃ میم اس کو میں کنفیوز ہو گئی. دیکھیں نا ثلاثۃ تا پیش تو نون ساکن آ رہا ہے، جی اب یہ نون ساکن کو زیر دیں، اس نون ساکن کو زیر دیں اور اگلے نون پہ ویسا کا ویسا ساکن رہنے دیں. ثلاثۃ انتہوا یس ثلاثۃ انتہوا. سمجھ آیا؟ جی ٹھیک ہے تنوین کے نون لکھ لیا کریں چیزوں کو. 2 نون ساتھ آ رہے تھے آپ کو لگا شاید ایک ہی نون ہے، ٹھیک ہے 2 نون ہے، ثلاثۃ کا نون اور پھر انتہوا کا نون. اچھا یہاں پہ دیکھیں مصباح تنوین آ رہی ہے، جی پھر آگے حمزۃ الوصل ہے، جی آگے لام ساکن ہے، جی تنوین کے نون کو کیا جائے گی؟ کسرہ کسرہ. کیسے پڑھیں گے؟ کسرہ مصباح مصباح المصباح. مصباح المصباح. اسی طرح زجاجۃ تنوین ہے، جی جی آگے حمزۃ الوصل ہے، جی جی آگے مشدد حرف ہے، جی جی تنوین کے نون کو کیا چلی جائے گی؟ کسرہ کسرہ کسرہ. تو کیسے بنیں گے؟ زجاج نہیں سمجھ آئی مجھے. زجاجتی زجاجہ. ابھی بھی آوازیں مکس. زجاجہ ہاں جی زجاجۃ الزجاجہ. ٹھیک ہو گیا. تو جب بھی تنوین ہو آگے حمزۃ الوصل ہو اور آگے ساکن یا مشدد حرف ہو تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ نون کو کسرہ دے دیں گے. ہاں جی نون قطنی کو کون سی حرکت دے دینی ہے؟ کسرہ کسرہ دے کر پڑھنا. چلیں جی تو کیا کہتے ہیں کسرہ دینا جب 2 ساکن 2 کلموں میں اس طرح جمع ہوں کہ پہلا ساکن مذکورہ تینوں صورتوں میں سے نہ ہو، یعنی نہ وہ حرف مد ہو، نہ وہ جارہ کا نون ہو یعنی من کا نون ہو، نہ ہی وہ الف لام میم اللہ ہو، نہ ہی وہ واؤلین جمع ہو، نہ ہی وہ میم جمع ہو. تو باقی ہر جگہ ہم نے کیا دینی ہے؟ کسرہ ہاں جی باقی ہر جگہ پہلے ساکن کو کسرہ دے کر پڑھیں گے. جیسے قل ادعوا اللہ، جیسے یہ تھا قل ادعو، قل اور ادعو. اب یہاں پہ دیکھیں پہلا جو ساکن تھا وہ باقی اوپر کی ساری کنڈیشنز میں سے کوئی بھی نہیں تھا، لہٰذا ہم نے کیا کر دیا لام کو کسرہ
कसरा देकर पढ़ दिया। इसी तरह अविदुर रहमान, अब ये था औ, क्या ये ऊपर वाली कंडीशंस में से किसी एक भी कंडीशन पे फिट आता है? नहीं। नो। तो इसीलिए हमने इस पे कसरा दे दी, अविदुर रहमान। इसी तरह इन्होंने नून कुत्ती की एग्जांपल दे दी है, अहदुन अल्लाहु, तो क्या दे दिया हमने अहदुन के नून को? कसरा। कसरा। कसरा, तो क्या बन गया? अहदुनिल्लाह। अहदुल्लाहु। अहदुनिल्लाहु। क्या कहते हैं फिर इसका खुलासा उन्होंने बयान कर दिया, इज्तिमा साकिनीन अला हद्दी अला गैरि हद्दी। अला हद्दी से मुराद ये है कि दोनों साकिन एक ही कलमा में होंगे और उन सब को हमने बरकरार रखते हुए पढ़ना है। अगर दो अलग अलग कलिमात पे होंगे तो उनमें चार तरह के रूल्स अप्लाई होंगे, हज़फ या फिर दम्मा या फिर फतहा या फिर कसरा। क्लियर है सबको यहाँ तक? जी मैम। मैम चलिए, ये जा रहा क्या मतलब होता है? जारा ये हरूफ जारा होते हैं, ग्रामर में यूज होते हैं, बी ता का ली फी इला मिन अला व हत्ता अन मुंदु मुद रुब्बा हाशा दाखला, ये कुल 17 हरूफ जारा होते हैं जो कि किसी भी इसम को मजरूर कर देते हैं। ग्रामेटिकल गुफ्तगू है, आपने सिर्फ मिन को याद रखना है। ठीक है, ठीक है। चलिए, काफी है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।